शंघाई ताउन तंजीम का 23वां सरबराह इजलास चीन के बाद किर्गिस्तान, बेलारूस, काजाकिस्तान और ताजिकिस्तान के वज़ीर आज़म की भी इस्लामाबाद आमद। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर और तुर्कमानिस्तान काबीना के डिप्टी चेयरमैन के तैयारे भी नूर खान एयरबेस पर लैंड कर गए। मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। रूस, उज़्बेकिस्तान के वज़ीर आज़म और ईरान के अव्वल नायब सदर भी इस्लामाबाद पहुंचेंगे। मंगोलिया मुबस्सिर के तौर पर शिरकत करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज मेहमानों के एजाज़ में इशाइया भी देंगे। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में मईशत, तिजारत, माहौलियात और समाजी और सकाफती रवाबित के शोबों में जारी ताउन पर तबादला ख्याल किया जाएगा और तंजीम की कारकर्दगी का भी जायजा लिया जाएगा। चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग की ऐवान सदर आमद, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का पाकिस्तान और चीन के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताउन मजीद गहरा करने पर इत्तफाक। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी मंसूबों पर अमल दरामद तेज करने की ज़रूरत पर जोर। चीनी वज़ीर आज़म की स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट से भी अलहदा मुलाकातें। अयाज सादिक और यूसुफ रजा गिलानी ने ली चियांग को पाकिस्तान आमद पर खुशामदीद कहा। मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख्याल किया। पाक चीन पार्लिमानी रवाबित को मजीद मुस्तहकम करने पर भी इत्तफाक किया गया। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास की तैयारियां मुकम्मल। शहर इक़्तिदार में रुकन मुमालिक के परचमों की बहार। इस्लामाबाद को दुल्हन की मानंद सजा दिया गया। शहर की अहम शाहराहों, चौक चौराहों पर सब्ज हिलाली रंगों की खूबसूरत मंजरकशी। सरकारी इमारतों के साथ निजी कारोबारी मराकज़ को भी सजाया गया। सिक्योरिटी का भी कड़ा पहरा, रेड जोन मुकम्मल सील। हुकूमत आईनी तरमीम के लिए मुतहर्रिक। शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के खत्म होने का इंतजार। सेनेट और कौमी असम्बली का इजलास 17 अक्टूबर को बुलाए जाने का इम्कान। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी को 17 अक्टूबर तक इत्तेफाक राय के लिए हिदायत जारी कर दी। तमाम मेंबरान को 17 अक्टूबर तक इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत। पीपल्स पार्टी समेत तमाम हुकूमती इत्तेहादियों को पैगामात पहुंचा दिए गए। पीपल्स पार्टी ने 2007 से हर इंतखाबात में वफाकी आईनी अदालतों के मंशूर पर हिस्सा लिया। आज अदालती इस्लाहात की मुखालफत करने वाले माजी में हिमायत कर चुके। मौजूदा मुखालफत ज़ाती पसंद व नापसंद या मौजूदा सियासी हालात की बुनियाद पर है। आईनी अदालत पर 2 दिहाइयों से हमारी जमात का मुस्तकिल मौक़िफ़ एक ही रहा। चेयरमैन बिलावल भुट्टो का ट्विटर पर पैगाम। जो तरमीम लाई जा रही हैं वो आइन के चेहरे पर काले धब्बों की सूरत नजर आएंगी। साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार अली अहमद कुर्द ने कराची सिटी कोर्ट में वफाकी आइनी अदालत और मुजव्वज़ा आइनी तरमीम के खिलाफ ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि ये पार्लियामान के मेंबर हैं जिन्होंने तरमीम का मुसव्वदा तक नहीं देखा और हाथ पहले से खड़े किए हुए हैं कि हम तरमीम के हक में हैं। सारी दुनिया देखेगी, हम ये तरमीम नहीं करने देंगे। गजा में सेहोनी फौज की दरिंदगी। सुबह से जारी कार्रवाइयों में 45 फलस्तीनी शहीद, कई जख्मी। खान यूनिस में फिजाई हमलों में 2 बच्चों समेत 10 फलस्तीनी जान से गए। जबालिया कैंप में खाने की लाइन में लगे फलस्तीनियों पर भी बम गिरा दिए। 10 फलस्तीनी शहीद, कई जख्मी हुए। जबालिया में मलबे से 12 लाशें मिली हैं। नसीरात में भी 4 फलस्तीनी लुक़मा अजल बने। शोहदा की मजमूई तादाद 42,289 हो गई। मगरबी किनारे के शहर तुलकरम में सेहोनी फौज का 8 घंटे तवील मुहासरा, बच्चे समेत 2 फलस्तीनियों को शहीद किया। दहशतगर्द रियासत इसराइल के लबनान पर हमले जारी। मजीद 21 शहरी शहीद, 8 से ज़ायद जख्मी हुए। सेहोनी फौज ने क्रिश्चियन आबादी वाले इलाके एतो को निशाना बना डाला। हिजबुल्लाह का जवाबी वार हैफा में इजरायली नेवल बेस को निशाना बनाया। जवाबी कार्रवाई में सेहोनी फौज पर 33 हमले किए गए। मुतादिद सेहोनी फौजी हलाक होने की इत्तलात। ईरानी जनरल शहीद अब्बास नलफरोशान का जस्द खाकी बैरूत से तेहरान पहुंचा दिया गया। नमाज जनाजा की अदायगी के लिए तेहरान के इमाम हुसैन स्क्वायर पर बड़ी तादाद में शहरियों की आमद का सिलसिला जारी। शहीद के जस्द खाकी को ईरानी परचम में लपेटा गया है। ईरानी कुद्स फोर्स के सरबरा इस्माइल कानी कई हफ्तों बाद मंजर आम पर आ गए। जनरल अब्बास के जस्द खाकी के इस्तकबालिया तकरीब में मौजूद थे। तुर्क सदर इजराइल के खिलाफ कार्रवाई न करने पर अक़वाम मुत्तहिदा पर बरस पड़े। तैयब उर्दवान ने कहा कि यूएन अमन मिशन के फौजियों पर इजरायली हमला अक़वाम मुत्तहिदा की नाकामी। अक़वाम मुत्तहिदा का अपने ही फौजियों की हिफाजत न करना शर्मनाक है। यूएन सरबराह इजरायली जारहियत को तस्लीम करते लेकिन कार्रवाई नहीं करती।
اسرائیل کی حمایت مسلم گروپ کا ٹرمپ اور کملا کو ووٹ نہ دینے کا فیصلہ۔ امریکی نشریاتی ادارے کے مطابق عرب نژاد مسلمانوں کے معروف گروپ نے اپنے قیام کے بعد سے پہلی بار ملک کی صدارتی الیکشن میں کسی بھی امیدوار کو ووٹ نہ دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ امریکہ میں 5 نومبر کو صدارتی الیکشن ہوں گے، جس کے لیے حکمراں جماعت ڈیموکریٹ کی امیدوار نائب صدر کملا ہیرس اور اپوزیشن جماعت کے مسلسل تیسری بار امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ ہیں۔ سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کی سازش کا الزام۔ بھارت اور کینیڈا میں سفارتی تنازع شدت اختیار کر گیا۔ دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے سفارتکاروں کو ملک بدر کر دیا۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کہتے ہیں بھارت کے ساتھ سفارتی محاذ آرائی نہیں چاہتے، کسی ملک کی جانب سے کینیڈین شہری کا قتل قبول نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی صحت کے حوالے سے تشویش، ان کے ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم یوسف اڈیالہ جیل پہنچے۔ جیل انتظامیہ نے ڈاکٹر عاصم یوسف کو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات اور طبی معائنے کی اجازت نہیں دی۔ ڈاکٹر عاصم واپس روانہ۔ پنجاب کالج میں طالبہ سے مبینہ زیادتی کا کیس، وزیر اعلیٰ پنجاب نے تحقیقات کے لیے 7 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی۔ چیف سیکرٹری پنجاب کمیٹی نے کنوینر مقرر۔ تحقیقاتی کمیٹی 48 گھنٹوں میں اپنی رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیش کرے گی۔ نجی کالج کے خلاف یونیورسٹی طالبہ کا آج بھی احتجاج۔ جی سی یونیورسٹی کے طلباء و طالبات کا ہراسگی معاملے پر مال روڈ پر احتجاج۔ طلباء و طالبات نے جی سی یونیورسٹی سے پنجاب اسمبلی تک ریلی نکالی۔ جی پی او چوک پر ریلی کے شرکاء کی نعرے بازی۔ لاہور کے وکلا پر مقدمات کا اندراج، نجی کالج کے طلبہ پر لاٹھی چارج پر احتجاج۔ بار ایسوسی ایشن کابینہ نے سیشن عدالت ایوان عدل کی تالہ بندی کر دی۔ سائلین اور پولیس کے داخلے پر پابندی، وکلا کا پولیس کے مظالم بنیادی حقوق کی خلاف ورزی، حکومت کی ناکامی پر شدید غم و غصے کا اظہار۔ لاہور ہائی کورٹ میں چیئرمین نادرا کی تقرری اور نادرا رول میں ترمیم کے خلاف دائر متفرق درخواست پر سماعت۔ عدالت نے متفرق درخواست کو مین اپیل کے ساتھ مقرر کرنے کی ہدایت کر دی۔ 24 اکتوبر تک سماعت ملتوی۔ خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات کرانے کے لیے الیکشن کمیشن سے جواب طلب۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ اشتیاق ابراہیم کی سربراہی میں لارجر بینچ نے خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات کرانے کے لیے دائر درخواست کی سماعت کی۔ چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن کے وکیل سے استفسار کیا کہ سینٹ الیکشن کب کرائیں گے۔ وکیل نے جواب دیا کہ مخصوص نشستوں کا مسئلہ حل ہوتے ہی خیبر پختونخوا میں سینٹ الیکشن کرائیں گے۔ عمر کوٹ میں ڈاکٹر شاہ نواز قمبر کے ماورائے عدالت قتل اور تشدد کی تحقیقات، سول مجسٹریٹ کی زیر نگرانی مقتول کی قبر کشائی، ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم پوسٹ مارٹم کر کے رپورٹ تیار کرے گی۔ میڈیا کے نمائندوں کو کوریج سے روک دیا گیا۔ قبر کشائی کا فیصلہ لواحقین کے مطالبے پر کیا گیا۔ پاکستان میں رواں سال پولیو کا ایک کیس سامنے آ گیا۔ پولیو کا 23واں کیس کوئٹہ میں سے رپورٹ ہوا۔ نیشنل ای او سی کے مطابق رواں سال کوئٹہ سے پولیو کا یہ تیسرا کیس ہے۔ بلوچستان 17، سندھ 10، خیبر پختونخوا سے 4 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان کھیلے جا رہے دوسرے ٹیسٹ کے پہلے دن کا کھیل ختم ہو گیا۔ پاکستان نے پہلی اننگز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر 259 رنز بنا لیے۔ محمد رضوان 37 اور سلمان علی آغا 5 رنز بنا کر کریز پر موجود ہیں۔ کامران غلام نے ڈیبیو پر سنچری کی اور 118 رنز بنائے۔ اوپنر سائم ایوب نے 77 رنز اسکور کیے۔ اور اگر آپ نے شکارپور کا اچار نہیں کھایا تو دسترخوان کا ذائقہ ادھورا سمجھیے۔ یہاں کا تیار کردہ اچار اپنی کھٹاس اور ذائقے کے لحاظ سے ملک بھر میں مشہور ہے۔ شکارپوری اچار لوگ انتہائی شوق سے کھاتے ہیں اور فرمائش کر کے نہ صرف بیرون شہر بلکہ بیرون ملک بھی منگواتے ہیں۔